अजरू के गांव यासीन के हाजी सरदार खान के भाई हाजी ताज मरहूम ने 2 कनाल से ज्यादा कीमती अराजी गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल को वक्फ कर दी। हाजी मुश्ताक मीर मरहूम और जुमा खान मरहूम की कोशिशों से गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल की बिल्डिंग तामीर की गई। बिल्डिंग की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर DCO अटक इमरान हामिद शेख और CEO एजुकेशन अटक मलिक मोहसिन आबाद, असिस्टेंट डायरेक्टर एजुकेशन मुस्लिम खान, बासित मुश्ताक मीर, जायद खान, इरशाद खान, मामा व दीगर भी मौजूद थे। DCO अटक ने इफ्तिताही तकरीब के मौके पर कहा कि प्राइमरी स्कूल यासीन वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से बहुत बड़ा तोहफा है। CEO एजुकेशन ने इस काविश पे अहले इलाका का शुक्रिया अदा किया और कहा कि प्राइमरी स्कूल को जल्द से जल्द तरक्की देकर मिडिल स्कूल में तब्दील कर दिया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि तालीम के लिए और फिर आज ये एक तकरीब यहाँ पे सजाई है जिसमें आपने हमें मदऊ किया। मैं आप तमाम का इंतहाई ममनून व मशकूर हूँ। चूँकि इस वेलफेयर सोसाइटी का, इस गांव के नोटेबल्स का, आप तमाम शुरफा का ये बहुत ही एक खूबसूरत और बड़ा ही ग्रां कदर जज्बा था जिसका नतीजा हमारे सामने है। इस जज्बे को देखते हुए मैंने जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब की खिदमत में ये दरख्वास्त की कि उन लोगों ने एक बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया अपने गांव के लिए, इस इलाके के लिए, जो कि एक रोशन मिसाल है। मैं इंतहाई ममनून व मशकूर हूँ जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब का, जिनकी बेपनाह मसरूफियात होती हैं। उनका एक एक लम्हा बहुत कीमती होता है। पूरे ज़िला भर के मामलात और मसाइल होते हैं जिन्हें वो डील कर रहे होते हैं। उन्होंने कमाल शफ़क़त से मेरे दरख्वास्त को मंजूर किया और आज हमारे दरमियान यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है। मैं एक दफ़ा फिर आप तमाम हजरात जो यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है उनका भी ममनून व मशकूर हूँ कि आप लोग अपने काम छोड़ के यहाँ पे बैठे हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारी जो बच्चियाँ हैं वो मुस्तकबिल में अपनी कौम की जो तरबियत है वो हमारी बच्चियों के हाथ में है। एक पढ़ी लिखी बच्ची मुस्तकबिल की पढ़ी लिखी माँ है और वो एक पढ़ी लिखी कौम को उसकी तालीम और तरबियत जो है वो यकीनी बन जाती है जब हम अपनी एक बच्ची को तालीम, ज़ेवर तालीम से हम आरास्ता करते हैं। आपने बहुत बड़ा काम किया कि एक छोटा सा स्कूल था आपके गांव में, प्राइमरी स्कूल, जिसका बहुत थोड़ा सा रकबा था, 2 छोटे छोटे कमरे थे। एक बहुत बड़ी इमारत अब हमारे पास है। वर्दी डिप्टी कमिश्नर साहब ने आते ही मुझे हुक्म दिया कि इनकी अपग्रेडेशन का केस जो है वो बना दें। तो उनके हुक्म की तामील में हम इंशाल्लाह इसका अंडर सफिशेंट बिल्डिंग इसकी अपग्रेडेशन का केस एक भेज देंगे। आपका जो बॉय स्कूल है वो ऑलरेडी गो के वो प्राइमरी सतह पे था, लेकिन आफ्टरनून में हमने बतौर मिडिल स्कूल बॉयज़ का वो फंक्शन कर रहा है। तो अगर ये मॉर्निंग शिफ्ट में ही अपग्रेड हो गया तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमें फर्दर अगर इसमें बिल्डिंग की ज़रूरत हुई तो जिस तरह वेलफेयर सोसाइटी वाले साहब फरमा रहे थे तो इसकी फर्स्ट फ्लोर पे कुछ कमरे बन सकते हैं, तो हम उसके तहत इसे अपग्रेडेशन के लिए भिजवा देंगे। नहीं तो आफ्टरनून में हम इंशाल्लाह जो ही गवर्नमेंट हमें अलाउ करती है हम इसका केस भिजवा देंगे। मैं DCO अटक इमरान हामिद शेख ने कहा कि अगर बजट पास हुआ तो मॉर्निंग शिफ्ट में मिडिल क्लासें शुरू कर दी जाएगी, वरना फिल फॉर सेकंड हाफ में क्लासें शुरू कर दी जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि मैं गवर्नमेंट के नुमाइंदे के तौर पे भी कमिटमेंट करता हूं कि आप हमें भी हमेशा फोर्थ कमिंग पाएंगे। हमें भी हमेशा आपको अगर गवर्नमेंट के सेक्टर से भी किसी किस्म की कोई मदद की जरूरत होगी तो आप हमें बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला अव्वल सफों के अंदर पाएंगे। जहां तक अभी बात की गई है प्राइमरी स्कूल की अपग्रेडेशन की, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है जिसके तहत वो प्राइमरी स्कूल जिनकी एनरोलमेंट एक खास लेवल से ऊपर होती है और उनके आसपास कोई जो सेकेंडरी स्कूल नहीं होता, कोई मिडिल स्कूल नहीं होता, तो उसमें इवनिंग की शिफ्ट जो है वो स्टार्ट करके टीचर्स को जो है एक्स्ट्रा इंसेंटिव दे के इवनिंग में जो है हम स्टार्ट कर सकते हैं अपने मिडिल स्कूल को, जो 6ठी, 7वीं और 8वीं क्लास को। तो मैं अभी CEO साहब से ये बात कर रहा था कि जी अगर हमारे पास इसकी अपग्रेडेशन का जब होता है या जो भी इसका केस इमीडिएटली मूव करें, मैं इस केस को पर्सनली परसू करूंगा इंशाल्लाह ताला लाहौर के अंदर। और
اللہ نے چاہا تو بہت جلد یا تو اس کی اپ گریڈیشن ہمیں مل جائے گی یا ہمیں اس کو ایوننگ شفٹ میں سٹارٹ کرنے کی اجازت مل جائے گی. جو بھی ہو کم از کم یہ ہے کہ بچیوں کا جو پڑھائی کا سلسلہ ہے وہ یہاں 8ویں کلاس تک چلتا رہے گا. اور یہ تو اب چونکہ میں نے خود دیکھ لیا تو میں تو اب اس کا ذاتی گواہ ہو گیا کہ اس کا پورا انفراسٹرکچر, اس کا پورا جو اسکول کا ایریا, یہ اسکول بالکل کوالیفائی کرتا ہے کہ اس کو ہم مڈل تک اپ گریڈ کریں, ایلیمنٹری تک اپ گریڈ کریں. آخر میں ایک جو ہمارے یہاں پہ موجود ہیں بچے چھوٹے, ان کے لیے میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا, اور جو بڑی خوبصورت ایک سٹیٹمنٹ یہاں پہ لکھی ہے, اور یہی میرا آج کا میسج ہوگا کہ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے. میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے, اور اسی ایک فلسفے کو ہم سامنے لے کے چلیں تو کامیابیاں جو ہیں وہ ہمارے قدم چومے گی. آپ تمام افراد کا, تمام دوستوں کا, تمام جو یاسین ویلفیئر کی سوسائٹی کے جو ہمارے دوست ہیں ان کا, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا, آپ سب کو میری طرف سے شاباش ہو, اور آپ سب اسی طرح مل کر کام کرتے رہیں تاکہ ہم اپنے ملک کو بہتر نہیں بہتر ترین بنا سکیں. آپ سب کو بہت شکریہ. پروجیکٹس کے اوپر کام کیا, ان کی تفصیل تو بہت زیادہ ہے, لیکن ان میں ایک عام جو زیادہ مسئلہ ہمارے پاس تھا وہ بچیوں کے اسکول کی بلڈنگ کا مسئلہ تھا. جو پرانی بلڈنگ تھی وہ بہت تنگ تھی, تو ہم نے اپنے ادارے کی طرف سے ایک پلیٹ فارم سے گاؤں کے لوگوں کے سامنے اس مسئلے کو پیش کیا. ہمارے ایک بھائی جو اب اس دنیا میں نہیں رہے, ان کی بھی دلی خواہش تھی بہت پرانی, تو جب یہ ویلفیئر کے فورم سے ہم نے یہ بات اٹھائی تو ان کے اہل خانہ بھائیوں وغیرہ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور انہوں نے 2 کنال زمین وقف کی. اللہ تعالیٰ حاجی تاج مرحوم اور ان کے جنت نصیب کرے انہیں. اس کے علاوہ ہمارے کچھ اور بھائی ہیں جنہوں نے اسکول کے لیے 2 مرلہ زمین وقف کی. ہم اپنے گاؤں ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے ان سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اگلا مرحلہ ہمارے پاس اسکول کی بلڈنگ کا تھا, جو کہ ایک بہت بڑا کام تھا کیونکہ اس کے لیے فنڈز کی بہت زیادہ ضرورت تھی. ہم نے ویلفیئر کے فورم سے گاؤں کے لوگوں کے سامنے اور اسی طرح بیرونی ممالک میں مقیم ہمارے بھائی امریکہ, انگلینڈ اور دوسرے ممالک میں جو بھائی ہمارے رہتے ہیں, ہم نے ان کے سامنے یہ فورم رکھا, یہ بات رکھی. انہوں نے اس مسئلے کو انتہائی سنجیدہ سے لیا اور اس کے لیے فنڈ ریزنگ کی مہم شروع کی. میں بطور جنرل سیکرٹری یہ کہنے میں فخر محسوس کر رہا ہوں کہ فنڈ جو ہمیں وصول ہوئے ہماری توقعات سے بڑھ کر تھے. انہوں نے ایک قلیل وقت میں ہمیں بہت سارے فنڈز اکٹھے کر کے دیے اور ہم نے الحمدللہ 2 سال کے عرصے میں یہ بلڈنگ مکمل کی ہے. اس بلڈنگ میں تقریباً 2 سال لگے ہیں. اس کا کام ہم نے بنیادوں سے لے کر سکول کی 4 دیواری, 6 کمرے اور 6 واش روم بنائے ہیں. سکول کی تعمیر پر تقریباً 71 لاکھ روپے خرچ آئی ہے. ہم اپنے ان تمام احباب و رفقا کے احسان مند ہیں اور تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے کسی بھی طرح سے اس کام کو مکمل کرنے میں ہماری مدد کی. اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب کریم کی ذات آپ سب کی محنت کو قبول و منظور فرمائیں اور مستقبل میں ہمیں اس طرح کے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. ہمارے ساتھ بہت سارے لوگوں نے تعاون کیا ہے. یہ ایک بہت لمبی لسٹ ہے, سب کا باری باری نام لینا ایک مشکل اور وقت طلب کام ہے. کیونکہ ابھی وقت کی بہت کمی ہے تو میں صرف ان 3 لوگوں کے نام لینا چاہوں گا جو اب اس دنیا میں فانی میں نہیں رہے. ان کا نام نہ لینا زیادتی ہوگی. ان میں حاجی تاج مرحوم, جمعہ خان مرحوم اور حاجی مشتاق مرحوم شامل ہیں. یہ وہ شخصیات ہیں جو ویلفیئر سوسائٹی یاسین کلاں کے آغاز سے لے کر سکول کے کاموں تک ہر کام میں ہماری مدد اور رہنمائی کرتے رہے. اب وہ اس دنیا میں نہیں رہے. اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائیں, ان کے درجات بلند فرمائیں اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں. اس کے علاوہ ہماری ویلفیئر کے صدر حافظ معظم صاحب اور حاجی سردار بہادر صاحب, انہوں نے بہت سارے کاموں میں ہماری رہنمائی کی ہے, ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. ہم ان کی بھی شکر گزار ہیں. جس طرح اسکول کی بلڈنگ پر تقریباً ہمارا 71 لاکھ روپے خرچ آیا ہے, ہم نے تقریباً ہمارے 6 سال ہو گئے ہم ویلفیئر ادارہ چلا رہے ہیں. ان 6 سالوں میں ہم نے مختلف پروجیکٹس کے اوپر کام کیا تھا. اس پر تقریباً اب تک 2 کروڑ روپے ہم خرچ کر چکے ہیں, جس میں اسکول کی بلڈنگ بھی شامل ہے. میں یاسین ویلفیئر سوسائٹی